हेलो एंड वेलकम। काम की गपशप में खुशामदीद। तो आज हम गोता लगा रहे हैं इस बात में कि हमारा दिमाग कैसे आदतों का आप कह लें कि गुलाम बन जाता है, और इससे भी अहम बात ये कि हम इसे आज़ाद कैसे कर सकते हैं, यानी आदतें बनाना और तोड़ना। ये है आज का मौजू। जी बिल्कुल। और उसके लिए ना हम एंड्रयू हुबरमैन की जो तहकीक है उससे मदद लेंगे। मकसद सिर्फ थ्योरी समझना नहीं, बल्कि ये देखना है कि दिमाग असल में कैसे काम करता है, और फिर इस इल्म को हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में तब्दीली लाने के लिए अमली तौर पर कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सही। तो चलें बिल्कुल बुनियादी बात से शुरू करते हैं। ये आदतें हैं क्या? ये कोई रिफ्लेक्स एक्शन तो नहीं है? ठीक। नहीं नहीं, रिफ्लेक्सेस से तो ये बहुत मुख्तलिफ है। आदतें जो है ना, वो सीखे हुए रवैये हैं जो इतनी बार दोहराए जाते हैं कि वो तकरीबन खुदकार यानी ऑटोमेटिक हो जाते हैं। दिमाग तजुर्बे की बुनियाद पर अपने कनेक्शंस बदलता रहता है। इसे न्यूरोप्लास्टिसिटी कहते हैं। अच्छा, न्यूरोप्लास्टिसिटी। जी, आसान लफ्जों में यूं समझें कि बार बार एक काम करने से दिमाग में एक पगडंडी सी बन जाती है जो वक्त के साथ पक्की होती जाती है। अच्छा, और ये पगडंडी बनने में मतलब पक्का होने में कितना वक्त लगता है? वो जो एक बात बहुत मशहूर है कि 21 डेज, क्या वो वाकई ठीक है? हाँ, ये 21 दिन वाली बात सुनी तो बहुत है, लेकिन तहकीक जैसे लॉली की एक स्टडी थी 2010 की, वो बताती है कि ये दौरानिया बहुत मुख्तलिफ हो सकता है। मतलब एक ही आदत, जैसे रोज़ाना वॉक करना, कुछ लोगों को उसे अपनाने में सिर्फ 18 दिन लगे। सिर्फ 18 दिन? जी, और कुछ को उसी काम के लिए 250 दिन से भी ज्यादा लग गए। ओह, इतना फर्क? बिल्कुल। तो कोई एक जादुई नंबर नहीं है कि बस इतने दिन में आदत बन ही जाएगी। तो फिर असल रुकावट क्या पेश आती है? मतलब क्यों कुछ लोगों के लिए इतना मुश्किल हो जाता है? यही वो लिम्बिक फ्रिक्शन वाली बात आती है ना? ये क्या चीज़ है? हाँ, ये बहुत ही अहम नुक्ता है। लिम्बिक फ्रिक्शन का मतलब है वो अंदरूनी मुज़ाहमत, वो एक कोशिश, वो जोर जो किसी भी काम को शुरू करने के लिए लगाना पड़ता है। खास तौर पर तब जब हमारा दिल नहीं चाह रहा होता या थकन महसूस हो रही होती है। ये वो उठकर करने वाली हिम्मत है। अच्छा। तो आदत बनाने के लिए ना इस फ्रिक्शन, इस रुकावट पर काबू पाना सबसे जरूरी है। सही। तो असल चैलेंज ये है। अच्छा, तो इस फ्रिक्शन या रुकावट को कम करने या इस पर काबू पाने के क्या तरीके हैं? मैंने सुना है पहला तरीका तो कुछ जहन में तसव्वुर करना है। जी बिल्कुल, उसे प्रोसीजरल मेमोरी विजुअलाइजेशन कहते हैं। मतलब ये है कि आपने जो आदत अपनानी है उसके सारे कदम एक एक करके तफसील से जहन में दोहराएं। मिसाल के तौर पर अगर सुबह जिम जाना है तो आप जहन में देखें कि आप अलार्म बंद कर रहे हैं, उठ रहे हैं, कपड़े निकाल रहे हैं, पहन रहे हैं, जूते पहन रहे हैं, दरवाजे तक जा रहे हैं। हर छोटा कदम। ये तो बड़ी दिलचस्प बात है। यानी सिर्फ सोचने से भी असल काम आसान हो जाता है। अच्छा, और दूसरा टूल आपने बताया था टास्क ब्रेकिंग, वो कैसे काम करता है? हाँ, टास्क ब्रेकिंग। देखिए, दिमाग का एक हिस्सा है डॉर्सल लेटरल स्ट्राइटम। वो आदत के बिल्कुल शुरू में और बिल्कुल आखिर में ज्यादा एक्टिव होता है, बीच के अमल में इतना नहीं। अच्छा। गोया दिमाग आदत को एक शुरू और आखिर के ब्रैकेट में डाल देता है। तो इसलिए आदत के आगाज और इख्तिताम को वाज़े करना, उन पर तवज्जो देना ज़रूरी है। हुबरमैन ये भी मशवरा देते हैं कि दिन को भी इसी तरह वाज़े हिस्सों में बांटें, जैसे काम शुरू करने का एक वक्त और काम ख़त्म करने का एक वक्त, एक वाज़े ब्रैकेट हो। दिन को हिस्सों में बांटने की बात हुई, तो क्या दिन का कोई खास वक्त किसी खास किस्म की आदत अपनाने के लिए ज्यादा बेहतर है? बिल्कुल, ये भी एक अहम पहलू है। हुबरमैन दिन को मोटे तौर पर 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला ऐसा है जागने के बाद पहले तकरीबन 8 घंटे। सुबह से दोपहर तक का वक्त? जी, इस वक्त दिमाग में नॉरेपिनेफ्रिन और डोपामीन ज्यादा होते हैं, हम ज्यादा अलर्ट और तवाना होते हैं। तो ये वक्त नई मुश्किल आदतें शुरू करने के लिए बेहतरीन है, जिनमें ज्यादा लिम्बिक फ्रिक्शन हो। फिर आता है दूसरा हिस्सा, जो जागने के तकरीबन 9 से 15 घंटे बाद का वक्त है। यानी दोपहर से शाम तक? हाँ, उस वक्त सेरोटोनिन का लेवल बढ़ता है, तबीयत में एक ठहराव सा आता है। ये वक्त उन आदतों के लिए बेहतर है जो या तो पहले से कुछ पुख्ता है या जिनमें कम जहनी जोर लगता है, जैसे शाम में किताब पढ़ना या हल्की फुल्की वर्जिश। और तीसरा हिस्सा, वो तो फिर नींद का ही होगा। जी बिल्कुल, तीसरा हिस्सा है जागने के 16 से 24 घंटे बाद का।
یعنی گہری نیند کا وقت، اور یہ بہت بہت اہم ہے۔ دن بھر میں جو نئی عادتوں کی پگڈنڈیاں بننا شروع ہوئی تھی نا، نیند کا کام ہے انہیں پکا کرنا، مستحکم کرنا۔ اچھا، جی، اچھی اور گہری نیند کے بغیر عادتوں کو پختہ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ نیورو پلاسٹیسٹی کا عمل نیند میں مکمل ہوتا ہے۔ یہ واقعی حیران کن ہے کہ نیند کا اتنا کلیدی کردار ہے۔ اچھا، ایک اور سوال، انعام کا کیا چکر ہے؟ کیا عادت پوری کرنے پر خود کو کوئی ٹریٹ دینی چاہیے؟ چاکلیٹ کھا لی یا کچھ؟ دیکھیں، یہاں نا ایک دلچسپ نفسیات ہے۔ دماغ کا جو ڈوپامین سسٹم ہے، جو خوشی اور موٹیویشن سے جڑا ہے، وہ توقعات پر کام کرتا ہے۔ اگر آپ انعام کی امید رکھتے ہیں اور وہ آپ کو مل جاتا ہے تو رویہ مضبوط ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر امید سے بڑا انعام مل جائے تو ڈوپامین کا رش اور بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اور اگر نہ ملے تو؟ ہاں، اگر امید پوری نہ ہو تو ڈوپامین کی سطح پہلے سے بھی کم ہو جاتی ہے۔ کوشش کو سراہیں جو آپ نے اس لمبک فرکشن پر قابو پانے میں کی، یعنی صرف عادت پوری ہونے کی خوشی نہیں، بلکہ اس بات کی خوشی کہ میں نے یہ کر لیا، میں نے خود کو پش کیا۔ وہ جو اندرونی شاباش ہے نا، وہ ڈوپامین ریلیز کو زیادہ مستحکم کرتی ہے۔ اچھا، تو فوکس کوشش پر ہونا چاہیے، نتیجے پر نہیں۔ بالکل، اس پورے عمل کو، اس ٹائم اینویلپ کو مثبت طور پر دیکھنا۔ یہ بہت ہی کارآمد نکتہ ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں ذرا مشکل سوال پر، بری عادتیں، ان سے جان کیسے چھڑائی جائے؟ ہاں، یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اس کے لیے دماغ کا ایک اور پروسیس استعمال ہوتا ہے جسے LTD یعنی لانگ ٹرم ڈپریشن کہتے ہیں۔ یہاں ڈپریشن کا مطلب اداسی نہیں، بلکہ کسی نیورل کنیکشن کا، کسی دماغی راستے کا کمزور پڑ جانا ہے۔ ٹھیک۔ مقصد یہ ہے کہ جو دماغی راستہ اس بری عادت کو چلاتا ہے، اسے کمزور کیا جائے۔ اس کا ایک بہت مؤثر طریقہ ہوبرمین بتاتے ہیں کہ جیسے ہی آپ سے کوئی بری عادت سرزد ہو، مثال کے طور پر آپ نے بے خیالی میں فون اٹھا کر سوشل میڈیا کھول لیا، تو جیسے ہی آپ کو احساس ہو اور آپ فون نیچے رکھیں، فوراً بعد جان بوجھ کر کوئی دوسری مثبت اور آسان سی عادت اپنا لیں، جیسے فوراً اٹھ کر ایک گلاس پانی پی لیا یا 2-3 گہری سانسیں لے لیں، کوئی بھی چھوٹی سی مثبت چیز۔ اچھا، فوراً بعد؟ جی، فوراً بعد۔ یہ اس بری عادت والے نیورل سرکٹ کے تسلسل کو وہیں توڑ دیتا ہے۔ یہ اس راستے کو وہیں روک کر ایک نیا مثبت راستہ کھولتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بار بار ایسا کرنے سے پرانا ناپسندیدہ راستہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ یہ سزا دینے سے بہتر ہے، یہ ایک متبادل فراہم کرتا ہے۔ زبردست، یہ تو بہت عملی طریقہ ہے۔ تو اگر ہم ساری بات سمیٹیں، خلاصہ یہ ہوا کہ عادتیں دراصل سیکھی جاتی ہیں، دماغ کی پلاسٹیسٹی کی وجہ سے۔ ان کے بننے کا کوئی مقررہ وقت نہیں، یہ مختلف ہو سکتا ہے۔ اصل چیلنج وہ لمبک فرکشن یعنی اندرونی رکاوٹ ہے۔ جی بالکل، اور اس پر قابو پانے کے لیے ویژولائزیشن یعنی ذہن میں دہرانا اور ٹاسک بریکنگ یعنی شروع اور آخر پر توجہ دینا یہ مددگار ہیں۔ اور دن کے مختلف اوقات کو سمجھ کر استعمال کرنا، خاص طور پر مشکل عادتوں کے لیے صبح کا وقت، اور انعام کے بجائے کوشش کو سراہنا۔ اور بری عادتیں توڑنے کے لیے سزا نہیں، بلکہ بری عادت کے فوراً بعد ایک مثبت اور آسان متبادل رویہ اپنانا، یہ دماغ کے راستوں کو بدلنے کا یعنی LTD کا مؤثر طریقہ ہے۔ یہ سب طریقے اصل میں دماغ کی لچک یعنی پلاسٹیسٹی کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کے ہیں۔ آج کی گفتگو سے نا میرے ذہن میں ایک آخری سوچ آ رہی ہے۔ اگر عادتیں اتنی لچکدار ہیں، انہیں بنایا جا سکتا ہے، توڑا جا سکتا ہے، بدلا جا سکتا ہے، تو کیا ہماری شخصیت کا کوئی بھی حصہ واقعی پتھر پر لکیر ہے؟ یا پھر کیا ہر چیز، ہر پہلو تبدیلی کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے؟ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، اب تک کے لیے اتنا ہی۔